अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक तमाम मौलाइयों को, हुसैनियों को, तमाम मोमिनों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। अल्लाह कोई गम ना दे सिवाय गम हुसैन अलैहिस्सलाम के। अफजलियत मौला अली अलैहिस्सलाम पे अल्लामा यासीन कादरी ने जो दलाइल पेश किए अहले सुन्नत की किताबों के और कुरान पाक के, और जिस हिसाब से उस नाज़बी खारजी मौलवी का जनाजा निकाला, पूरी दुनिया देख रही है। और पूरी दुनिया में ऐसा कश्मकश मतलब चालू है। आप पूछेंगे कि ये नजस क्या है, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ नजस। मैं कहता हूं लुगत की तरफ ना जाएं। अगर आपने नजस का पता करना है, रिज्स का पता करना है, तो कुरान से करें। मौला आप बता दें, तो अल्लाह ने कहा बता तो रहा हूं क्या, कि जो अहले बैत से दूर हो जाए वही नफ्स। मौला हाफिज साहब हैं, मौला अलामा साहब, मौला कारी साहब, मौला हाजी साहब। अल्लाह ने फरमाया वो हाजी हो, वो अलामा हो, वो मुफ्ती हो, वो कारी हो, जो मेरे मुस्तफा की अहले बैत से दूर हो जाए, या जिन्हें अहले बैत दूर कर दे। कल भी नजस थे, आज भी नजस, कल भी गंदगी का, गलाजत का, नजासत का ढेर थे, आज भी हैं। यहां बड़ी एक खास बात देने लगा हूं। नजस फिर वो ना हुआ जिसने गुस्ल नहीं किया, या नजस वो नहीं जिसने वुजू नहीं किया। भाई आज तक 1200-1300 साल से आप कहते हैं यजीद पलीद, हद हो गई है भाई। यजीद पलीद, पलीद क्यों? वो गुस्ल नहीं करता था, वो वुजू नहीं करता था, वो गुस्ल भी करता था, वुजू भी करता था, नमाजें भी पढ़ता था, कुरान की तिलावत भी करता था, तो पलीद क्यों? इस दर से दूर। हाय हाय, अहले बैत से दूर हुआ ना। तो पता चला जो अहले बैत से दूर हो जाए, या जिन्हें अहले बैत दूर कर दे, कुरान की नस से कल भी पलीद थे, आज भी पलीद है। इनकलाब पेपर ने आज हदीस किरतास पर एक इतना बड़ा मतलब कि वो लिखा, लेख लिखा, और उसने इनकलाब पेपर में ये लिखा कि अल्लाह के रसूल ने जब कागज कलम मांगा तो कि लाओ मैं लिख दूं, मेरे बाद तुम्हें इंतशार ना हो। तो हजरत उमर ने कहा हमारे लिए अल्लाह की किताब कुरान काफ़ी है। अब देवबंदी, अहले हदीस, बरेलवी, जितने मौलवियों ने इस हदीस में हज़रत उमर की पैरवी की, हज़रत उमर को इस हदीस में जो लोग सेफ साइड लेकर जा रहे हैं या उनकी बात को सच्चा साबित कर रहे हैं, तो वो हवाला क्या देते हैं? पहली बात आप सुन लो। सबसे पहला हवाला ये देते हैं कि अल्लाह के रसूल की तबीयत अलील थी, तबीयत ख़राब थी, हज़रत उमर ये सोचकर रोक रहे थे, सबसे पहली बात। दूसरी बात ये कह रहे हैं कि जब दीन मुकम्मल हो गया था, अब उसमें कोई चीज़ बढ़ाने और घटाने की ज़रूरत नहीं थी, इसके लिए अल्लाह के रसूल के सामने हज़रत उमर ने कहा हमारे लिए कुरान काफ़ी। ये दूसरी बात। तीसरी बात ये कह रहे हैं कि हज़रत उमर का फ़ैसला सही था, जब कुरान मुकम्मल हो चुका, कुरान सब कुछ था, तो कुरान काफ़ी। बीबी फरमाती हैं कि सहाबा हजूर की इयादत के लिए मौजूद थे, बैठे थे, कि हजूर पाक ने फरमाया कि ईतूनी बिकिरतासन अक्तुबहु लन तज़िल्लू बादी अबदा। कागज कलम ले आओ, मैं कुछ लिख दूं ताकि बाद में तुम झगड़ा ना करो। अब सहाबा सोचने लगे भी क्या किया जाए इस तकलीफ के आलम में। लेकिन हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने कहा हस्बुना किताबुल्लाह। हजूर जब अल्लाह का दीन मुकम्मल हो गया, कुरान उतर चुका, तो अब कुरान के बाद किसी चीज की क्या जरूरत हो सकती है? हजूर ने फरमाया क़ूमू अन्नी आप चले जाओ। अब मैं उन तमाम फिरके वालों को, मसलक वालों को चंद बातें पूछना चाहता हूँ, और अगर वो अपनी अम्मा का दूध पिए हैं तो इन तमाम बातों का जवाब दे देना। सबसे पहली बात, वसीयत कोई भी हो, वो कौन लिखता है? कोई बहुत पहले बना के रख देता है, और वो जानता है कि ऐसा ना हो कि कुछ मामला ख़राब हो, इसलिए कोई इंसान क्या करता है, मरते वक्त वसीयत लिखवा देता है। पैसे वाला होता है तो अपने वकीलों को बुलाकर ये मेरी वसीयत है, मेरी साइन है ना। कुछ क्या होते हैं बुजुर्ग जो सबके सामने अपनी वसीयत पढ़ के सुना देते हैं या फैसला कर देते हैं कि भाई ये बड़े बेटे को, ये छोटे बेटे को, ये उसको कि मेरे बाद तुम्हें झगड़ा लड़ाई ना हो। अल्लाह के रसूल के बारे में सबसे पहले बात तो मैं बार बार कहता हूँ, कुरान क्या कह रहा है कि मेरा नबी जो दे वो ले लो, और जिससे रोके रुक जाओ। और ये लोगों, रसूल के सामने आवाज़ अपनी बुलंद मत करो, वरना तुम्हारे अमाल ज़ाया हो जाएंगे, है ना, तुमको खबर भी नहीं होगी। अल्लाह के रसूल ने जब कागज़ कलम मांगा तो एक तबका ऐसा था जो कह रहा था अल्लाह के रसूल को कागज़ कलम दिया जाए,
کچھ لوگ حضرت عمر کے ساتھ ہو گئے جو کہ بول رہے تھے نہیں دیا جائے. جب آواز بلند ہونے لگی, شور شرابہ ہونے لگا, تو اللہ کے رسول نے ان کو کہا ٹھیک ہے میرے سامنے سے چلے جاؤ, اور اللہ کے رسول نے سب کو نکال دیا, ہے نا. اللہ کے رسول اگر کاغذ قلم مانگ رہے تھے یہ لکھنے کے لیے کہ میرے بعد تمہیں انتشار نہ ہو, تمہیں تو میں نہ ہو, لاؤ میں لکھ دوں, تو سرکار اتنے فٹ تھے اس لیے تو لکھنے کے لیے مانگ رہے تھے. دوسری بات, جو لوگ امی کا ترجمہ کرتے تھے کہ اللہ کے رسول نعوذ باللہ ان پڑھ تھے, کچھ نہیں آتا تھا, جبریل نے آ کے سکھایا, تو لکھتا وہی ہے جس کو پڑھنا آتا ہو. اللہ کے رسول نے کہا لاؤ میں لکھ دوں, یعنی سرکار کو لکھنا آتا تھا, ہے نا. تو بہرحال چلو اس پہ تو بعد میں بھی بات ہو سکتی ہے. اب آؤ اصل مدے پہ. تو جو مولوی یہ کہتا ہے کہ وہاں دین مکمل ہو چکا تھا, کوئی چیز بڑھانے جیسا نہیں تھا, اس لیے اللہ کے رسول کی بھی بات کو نہیں لکھا گیا. یعنی جس پر قرآن اترا, جس نے نماز سکھایا, روزہ سکھایا, حج سکھایا, زکوٰۃ سکھایا, دین سکھایا, اسلام, آقا کونین, تمام انبیوں کے سردار, خدا کے بعد سب سے بزرگ ذات, یعنی اللہ کہہ رہا ہے کہ جس نے میرے محبوب سے محبت کی اس نے گویا مجھ سے محبت کی, جس نے میرے محبوب کا انکار کیا اس نے میرا انکار کیا. اللہ کہہ رہا ہے کہ اگر اپنے گناہوں سے تھک جاؤ تو محبوب کی بارگاہ میں جاؤ, وہ معاف کرے تو میں بہتر معاف کرنے والا ہوں. یعنی انسان کو اگر خدا کو راضی کرنا ہے تو رسول اللہ کو راضی کرنا پڑے گا. جس سے نبی ناراض اس سے خدا ناراض, جس سے نبی راضی اس سے خدا راضی. اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں کہ لاؤ دو میں لکھ دوں. اس کا مطلب سرکار لکھنے کی کیپیسٹی میں تھے, لکھنے کی طاقت میں تھے. وہ کہتے ہیں وہی عمر ہے جس نے حضور کو کاغذ قلم نہیں دیا. آپ نے آخر وقت کہا لاؤ میں تحریر لکھ دوں, نکالو. وہ کہتے ہیں اپنی بخاری 6 جگہ لکھا گئی. اللہ کے نبی نے آخر وقت کہا لے آؤ سامان, میں ایسی چیز لکھوا دوں میرے بعد گمراہ نہ ہو. کس نے اٹھ کر کہا کہ ہم نہیں لکھوائیں؟ حضرت عمر نے کہا کہ قرآن کافی ہے, ہمیں نہیں حضور کی تحریر چاہیے. کہتے ہیں اس کو کہتے ہیں حضرت اللہ کے رسول کی وصیت نہیں لکھنے دی. اب بات ذرا نہ آپ کرو. جو مولوی یہ کہہ رہے ہیں کہ دین مکمل ہو چکا تھا, اس میں کوئی چیز بڑھا نہیں سکتے تھے, گھٹا نہیں سکتے تھے. ٹھیک ہے, اللہ کے رسول نے کاغذ قلم مانگا, حضرت عمر نے منع کر دیا, کہا قرآن کافی ہے. اور تمہارے بولنے کا مطلب یہ ہے کہ اب اس میں کوئی چیز بڑھ نہیں سکتی, گھٹ نہیں سکتی, ہے نا. اب آؤ رسول کے بعد کیا کیا گھٹایا گیا, کیا کیا بڑھایا گیا, اور جس پہ آج تک فالو کر رہے ہو اس پہ بات کرتے ہیں. سب سے پہلی بات, اللہ کے رسول کے وقت اذان مکمل تھی. سرکار کے جانے کے بعد اذان میں حضرت عمر نے بڑھایا, فجر کی نماز میں خیر من النور, سونے سے بہتر ہے نماز, جاگو سونے سے بہتر ہے نماز. وہ بھی کس کے کہنے پر بڑھایا؟ حضرت عمر سو رہے تھے, ان کا نوکر گیا اٹھانے کے لیے, اور حضرت عمر کو کہا اٹھو, سونے سے بہتر ہے نماز. وہ جملہ ان کو اتنا پسند آیا کہ انہوں نے اپنے وقت اس کو اذان میں ملا دیا. مولویوں سنتے جاؤ بھی, تم تو کہہ رہے تھے نا کہ رسول کے وقت حضرت عمر نے جو کہا وہ صحیح کہا کہ اب کوئی چیز کی ضرورت نہیں, دین مکمل ہو گیا, قرآن کافی ہے. اذان میں ملاوٹ کس نے شروعات کی؟ حضرت عمر نے. اور آگے آؤ, نماز, ہاتھ باندھ کر نماز کی شروعات کس سے ہوئی؟ حضرت عمر سے ہوئی. نماز میں کس نے بڑھایا؟ حضرت عمر نے. اور آگے آؤ, تراویح کی نماز نہ اللہ کے رسول نے پڑھایا, نہ خلیفہ اول نے پڑھایا. مسجد میں 20 رکعت نماز تراویح کی کس نے شروعات کی؟ حضرت عمر نے, ہے نا. اور آگے آؤ, اوپر بڑھو, 3 طلاق ایک ساتھ جائز قرار دینا کس کے دور میں شروع ہوا؟ حضرت عمر کے دور میں شروع ہوا. اس سے پہلے نہیں تھا, 3 یعنی 1 مانا جاتا تھا. پھر اس پر مدت تھی کہ رکو, جیسا کہ قرآن کا حکم ہے. یہ کس نے شروعات کیا؟ حضرت عمر نے شروعات کیا. ایسی بہت ساری باتیں ہیں, جیسے کہ مسجد میں عورتوں کو منع کر دینا کہ عورتیں نہ آئیں, یہ کس نے کیا؟ حضرت عمر نے کیا. ایسی لسٹ ہے جو نبی یہ کریم رؤوف الرحیم سرور کائنات کے بعد جتنی چیزیں آئی اور پھر اس پہ مسلمانوں نے فالو کرنا شروع کر دیا. یعنی نبی جو دیں وہ بنا کر دو, اور یہ کہہ دو کہ اللہ کا قرآن کافی ہے, اور پھر خلیفہ دوم ایک صحابی جو چیز بڑھائے وہ لے لو, اور پھر یہ مت کہو کہ نہیں وہ کافی نہیں ہے, اس پہ عمل کرو. یعنی تم فالو کس کو کر رہے ہو؟ کس کو فالو کر رہے ہو؟ نبی کے دین کو فالو کر رہے ہو.
रसूल अल्लाह को अपना नबी मान रहे हो, कलमा नबी का पढ़ा है, और अल्लाह के रसूल कागज कलम मांग रहे हैं और नहीं दिया जा रहा है, उसमें बचाने के लिए तुम ये कह रहे हो कि कुरान काफ़ी था, सही कहा, क्योंकि दीन मुकम्मल हो चुका था। दीन मुकम्मल होने के बाद इतनी चीज़ें जो बढ़ गई, अब इसको क्या कहोगे, बिदत, गुमराही, शिर्क, या फिर कहीं ऐसा तो नहीं कि अल्लाह के रसूल के बाद, जैसा कि देवबंदियों का अकीदा है, नबूवत का दरवाज़ा बंद नहीं हुआ है ना, रिसालत का दरवाज़ा बंद नहीं हुआ है ना, ऐसा तो नहीं फिर कि नबी से बढ़कर नौज़ बिल्लाह इनको मान रहे हो? क्यों? एक बात समझ लो, जिसने जो किया उसको दुनिया के सामने लाना ही और दुनिया के सामने रखना ही असल ईमान है, क्योंकि हक छुपाने का हुक्म कुरान में नहीं है। अल्लाह कह रहा है अगर तुम जालिमों का साथ दोगे तो तुम्हारा हिसाब किताब कुछ नहीं होगा, तुमको जहन्नम में डाल दिया जाएगा। फिर अल्लाह ये भी कह रहा है कि तुमको जिसकी पैरवी करना है वो मुत्तकी और परहेजगार लोग हैं। अब अल्लाह तुमको सारी बातों से, सारी चीज़ों से समझाते हुए आ रहा है, फिर भी तुम्हारे मौलवी यजीद को 12 इमाम में शामिल कर रहे हैं, और 12 इमामों की गिनती कैसी बताते हैं, हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, हज़रत अली, मुआविया, यजीद। को हम उसी तरतीब से मानते हैं जिस तरतीब से वहां पर वो चली है। कैसे, वो भी बयान करें। देखें, हजरत बकर है, ठीक है, हजरत उमर है, हजरत उस्मान है, हजरत अली है, हजरत मुआविया है, और उसके बाद यजीद। इमाम हसन नहीं है उसमें? उस्मान हसन क्यों नहीं है? और उसके बाद फिर हम कह रहे हैं, और उसके बाद यजीद। रुको जरा, सबर करो। मैंने आपके सामने जो है पहले आयत पढ़ी कि अतिउल्लाह व अतिउ रसूल व उलुल अम्र मिनकुम। क्लियर कट बात है कि अल्लाह कभी किसी ऐसे की अताअत का हुक्म दे ही नहीं सकता जो आपको जुल्म का हुक्म करने का भी दे और आपको अच्छी बात भी पता है। वला तरकनु इलल लज़ीना ज़लमू फतमस्सकुमुन नार वमा लकुम मिन दुनिल्लाहि मिन औलिया सुम्मा ला तुनसरुन। खबरदार कभी जालिम की तरफ माइल भी ना होना। अगर तुम जालिम की तरफ माइल हो गए तो बगैर हिसाब किताब के तुम्हें जहन्नम में डाल दिया जाएगा। तो जालिम अगर मिसाल के तौर पर अगर बैठ जाए, हाकिम बन जाए, तो मैं कहूँ कि रसूलुल्लाह का खलीफा है। अगर आपके पास यहाँ कोई नया मुसलमान आता है, आप उसको ये दिन बताएंगे कि भाई अगर आपके पास कोई मसीह आता है, कोई हिंदू आता है, कि भाई ये जो हाकिम बनते हैं इनकी अताअत अल्लाह ने वाजिब की है? नहीं। रसूल खुदा ने अगर फरमाया है कि खिलाफत चलेगी, ये तो हजरत ने मान लिया कि 12 खुलफा होंगे, फिर उसकी मर्जी से आप जो है उसको बीच में से निकालेंगे, अच्छा था तो ये खराब था, ये था, ऐसा नहीं होगा। रसूल खुदा ने तवातुर के साथ जो है पूरा एक सिलसिला बयान कर दिया। अब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेरे बाद मेरे 12 खलीफा होंगे खुद से मंसूब किया। तो जब हम यजीद या हज्जाज बिन यूसुफ या जो आले मरवान है इनकी बात करते हैं, तो मकसद कहने का यह है जिनको आप शुमार करते हैं, क्या रसूल खुदा ने इनकी वसीयत की थी? आप एक नॉन मुस्लिम जो आपके पास इस्लाम में आएगा उसे क्या जवाब देंगे? बाप को भेज, तेरे बस की बात नहीं। अब इमाम हसन कहाँ गए, इमाम हुसैन कहाँ गए, है ना? तो तुम्हारे पास जालिमों को इमाम मानना, जिसने जुल्म किया उसको इमाम मानना। और इसके मुकाबले में मेरे अहले सुन्नत नौजवानों, हमारे पास तो 12 इमामों की हदीस मौजूद है कि इसमें यजीद का नाम आता है, मुआविया का नाम आता है। अफसोस, आज मैं तेरे सामने 12 खुलाफा का नाम पेश करता हूँ, ज़रा सुन। पहले 3 खुलाफाए राशिदीन के बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत हसन, हज़रत अमीर मुआविया, यजीद बिन मुआविया, अब्दुल मालिक बिन मरवान, वलीद बिन अब्दुल मालिक, सुलेमान बिन अब्दुल मालिक, और उसके बाद उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह। ये हैं हमारे 12 खुलाफा। जो इनकलाब पेपर में हदीस किरतास के बारे में लिखा, तो आखिरी जुमला उसमें ये लिखा गया कि अल्लाह के रसूल इसलिए कागज़ कलम मांग रहे थे कि अम्मा आयशा की रिवायत पेश किया है कि अम्मा आयशा कह रही कि वो हज़रत अबू बकर का नाम लिखने जा रहे थे कि मेरे बाद खलीफा हज़रत अबू बकर होंगे, है ना? तो इनकलाब पेपर वाले को शायद बेचारे को, जिसने ये कॉलम लिखा, अल्लाह जाने उसको नॉलेज कितना है और कितना नहीं है, मगर मैं उसको एक बात ही बताना चाहता हूँ। अगर जब अल्लाह के रसूल हज़रत अबू बकर को अपने बाद खलीफा लिख के ही जा रहे थे, तो फिर सगीफ़ा में 3 दिन तक आकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जनाजे मुबारक को छोड़कर वोटिंग करने की ज़रूरत क्यों आ गई? जी पीर साहब, आपसे सवाल है कि क्या हज़रत उमर, हज़रत अबू बकर, हज़रत उस्मान ने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन में शिरकत की थी? जो सवाल किया है, अब अहले सुन्नत वल जमात की कुतब में जो कोई लिखा है, मैं तो वो लिखा हुआ आपको बता सकता हूँ। ये देखो, जामे अल अहादीस में ये बात मौजूद है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक,
حضرت عمر فاروق نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تدفین میں شامل نہیں تھے۔ اس کے علاوہ بھی حوالہ جات موجود ہیں کہ مسند امام احمد بن حنبل میں بھی یہی روایت موجود ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو آپ بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تجہیز و تدفین میں شامل نہیں ہو سکے۔ اس کے علاوہ بھی روایات ہیں۔ کنز الاموال، مسند امام احمد بن حنبل کے علاوہ کنز الاموال میں بھی یہی روایت موجود ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تدفین میں شامل نہیں ہو سکے۔ اور مصنف ابن ابی شیبہ نے بھی یہی روایت کی ہے کہ یہ حضرات شامل نہیں ہو سکے۔ جن افراد نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا تھا انہوں نے ہی آپ کو دفن کیا۔ اصحاب رسول نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین میں کوئی شرکت نہ کی، مذکورہ افراد نے آپ کی تدفین کی۔ یہ طبقات ابن سعد میں بھی ہے۔ کنز الاموال کے الفاظ بھی موجود ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین میں 4 افراد کے ہاتھوں عمل میں لائی گئی کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین میں حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق شامل نہیں تھے۔ کنز الاموال کا یہ حوالہ موجود ہے۔ آپ نے حکومت دے معاملات نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی تجہیز و تکفین نالوں زیادہ فضیلت دیتی اور اودہ چلے گئے۔ سقیفہ میں یہاں جو نوبتیں آئی وہ تو آگے ویڈیو میں بتاؤں گا۔ داڑھی نوچنا ایک دوسرے کی، انصار سے بھی ایک کھڑا ہو گیا کہ بھائی میں خلیفہ بنوں گا، ایک آدمی اور کھڑا ہو گیا، پھر حضرت عمر نے فوراً ابو بکر کا ہاتھ بلند کر کے کہا نہیں یہ خلیفہ ہوں گے، میں بیعت کرتا ہوں۔ تو جب اللہ کے رسول لکھ کے ہی جا رہے تھے، اما عائشہ کو معلوم تھا، تو پھر بنو سقیفہ میں جا کر 3 دن تک میٹنگ کرنے کی ضرورت کیا پڑی؟ پھر وہاں سے چن کے آنے کے بعد جب تک اللہ کے رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جنازے مبارک کو مولا علی نے غسل دیا، کفن دیا اور قبر انور میں اتار دیا۔ رسول کے جنازے کو چھوڑ کر میٹنگ کرنے کی کیا ضرورت تھی جب اما عائشہ کو یہ معلوم تھا کہ اللہ کے رسول کاغذ قلم اس لیے مانگ رہے تھے کہ خلیفہ حضرت ابو بکر کو بنانا ہے؟ ہاں، تو اما عائشہ کو لے جا کے دے دینا چاہیے تھا، ہے نا۔ تو میرا یہ بولنے مطلب ہے کہ علی کا بغض سینوں میں نہیں چپتا، منافق چیخ پڑتے ہیں، حرامی بول پڑتے ہیں۔ علی کا عشق ماؤں کی شرافت کی نشانی، اگر لب خاموش بھی ہو تو چہرے بول پڑتے ہیں۔ قرآن مجید کی ایک آیت ہے وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ، سبحان اللہ، لوگوں کا نماز روزہ حج زکوٰۃ یہ سارا کچھ پوچھ لیا جائے گا، اللہ کی طرف سے حکم ہوگا ابھی روک لو، انہیں جنت میں نہ جانے دو۔ یا اللہ سارے اعمال کا تو پوچھ لیا گیا، فرمایا نہیں، ابھی ان سے پوچھو علی سے پیار کیا تھا کہ نہیں؟ جب تک علی کے پیار کی محبت ثبت نہیں ہوگی اس وقت تک کسی کی نجات کا فیصلہ ہی نہیں ہوگا۔ سبحان اللہ۔ اور میں 92 کے آقا نبی کریم نے صاف صاف لفظوں میں کہہ دیا حسن و حسین جنت کے سردار ہیں۔ اب اس جنت میں کون جائیں گے؟ انبیاء، اولیاء، صحابہ، تابعین سب جائیں گے۔ تو وہاں تو کوئی خلافت کا مسئلہ نہیں، پہلا دوسرا تیسرا چوتھا، ڈائریکٹ امام حسن امام حسین علیہ السلام ہے، عورتوں میں بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ ہے۔ تو یاد رکھنا علی کے بچے جنت کے سردار ہیں، سب سے افضل۔ آخر میں ہر آدمی کو جنت چاہیے، اس جنت کے مالک علی کے بچے ہیں، تو علی کا مقام اللہ ہی جانے کیا ہے۔ میں نے ایک دفعہ ٹی وی کے ایک پروگرام میں مسند فردوس کی ایک روایت پڑھ دی، حوالہ نہیں دیا، تو جن جہلوں نے روایت نہیں پڑھی ہے حدیث ہی نہیں ہے، حدیث ہی نہیں ہے۔ مسند فردوس کے اندر وہ حدیث موجود ہے، اب بھی موجود ہے، 3 جلد میں موجود ہے۔ حضور نے فرمایا اگر لوگ علی کی محبت پر جمع ہو جاتے اللہ دوزخ کو پیدا ہی نہ کرتا۔ اور اس حدیث کی اتنا چپن ہوئی کہ اس حدیث کو پڑھنے کے بعد کفر ہو گیا۔ جو حدیث کے بیان کو کفر کہے لعنت اس کی موت و حیات پر ہے نا۔ اس کا رسول جانے کیا ہے مولا علی کا مقام، تم لگے ہو پہلا دوسرا تیسرا چوتھا کرنے میں۔ تو انشاءاللہ یہ حدیث کرتاس کے لیے میں صرف انقلاب پیپر والے کو جواب دے رہا ہوں۔ آج بھی آپ دیکھو ہمارے شیاطین عمر کا نام لے لو، ارے کہنا کیا چاہتے ہو؟ اور آپ کو یہ بتاؤں جن کو احترام ہو رہا ہے وہ یہ کر دیں رات کو والسماء والطارق پڑھے، والسماء والطارق کے بعد قلم کی ضرورت نہیں، اپنے ہاتھ سے ادھر لکھو عمر، عمر لکھو۔ نہیں
और ये कि अपने नाड़े को मजबूत बांध करके शलवार के अंदर करो। आपको इहतिलाम हो गया तो मोरी मंजूर को फोन कर लेना, कभी भी इहतिलाम नहीं होगा। है ना। और इंशाल्लाह आगे भी बहुत सारी वीडियोस मेरी, है ना, अभी कंटिन्यू आने वाली है, जब तक कि ये मामला अल्लाह ने चाहा क्लियर नहीं हो जाएगा, जब तक हर मुद्दे पे इंशाल्लाह मैं जवाब दूंगा।